वेलकम बैक नाज़रीन। असां ॻाल्हि ॿोल पिया कयूं पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जे जेको जेको हुई हुकूमत जी इन जे हवाले सां ई, ऐं इन में मामला जेके आहिनि से हाणे ऑलमोस्ट तय थी विया आहिनि। फार्मूलो सॼो जेको आहे उहो आसिफ अली ज़रदारी साहब, शहबाज शरीफ़ साहब ऐं बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब जी जेका गुज़िरियल राति गॾियल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उन में साम्हूं अची विया आहिनि। ऐं बाद में जेके मीडिया ते बि शयूं आहिनि उन में बि त जेको आहे सो ॿई पार्टियूं गॾिजी पंजाब में, बलूचिस्तान में ऐं मर्कज़ में हुकूमत ठाहींदियूं ऐं अॻिते इहे हलाईंदियूं। त इन हवाले सां ई असां वधीक गुफ़्तगू कंदासीं। शाहिन कुरैशी साहब सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तज़्ज़िये निगार आहिनि, मूंसां गॾु टेलीफोन लाइन ते मौजूद आहिनि। कुरैशी साहब, चलें आपने तो हमारे साथ तज्जियों में बड़ी पेशन गोयां की थी कि बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, चलें लेकिन वो वज़ीर आज़म तो नहीं बन सके, लेकिन आपकी आधी ख्वाहिश ये पूरी हो गई कि ज़रदारी साहब सदर बनने जा रहे हैं। तो ये तकरीबन कोई 10 साल से ज़्यादा का गैप होगा कि एक बार फिर जो है वो आसिफ ज़रदारी दोबारा सदर मुंतखब होंगे। हाँ, ये पहली बार होगा कि कोई प्रेसिडेंट, इलेक्टेड प्रेसिडेंट दूसरी बार अगर सदर बनने हो। वरना तो जनरल मुशर्रफ भी सदर बन जाते हैं, लेकिन वो तो उसका जमहूरियत से ताल्लुक नहीं है। सही। हाँ, लेकिन आपने जहां तक ये बात की है तो हम ये समझते हैं कि जमहूरी प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ रहा है और उसके अंदर जो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी का बहुत बड़ा रोल है कि उन्होंने बड़ी कोशिश की, भरपूर कोशिश की कि पीटीआई जो है जिसकी सीटें आज़ाद शक्ल में ज्यादा थी उनको मौका दिया, लेकिन चूंकि पीटीआई हमेशा से गलत सियासी फैसले करती है तो वो उसकी जिम्मेदारी जो है उससे मुबर्रा कर दिया बिलावल साहब ने कि सबसे ज्यादा सीटें लेने वालों के लिए पूरी ऑफर की और जो एक जमहूरी और सियासी तर्ज अमल है उसे पूरा निभाया। और काफी हद तक उनकी ख्वाहिश थी कि सबसे पहले पीटीआई चांस ले, उसके बाद जो है नून लीग हो। तो उन्होंने बड़ा एक जमहूरी अंदाज रखा और ये उनके मुखालिफिन भी तस्लीम कर रहे हैं कि वो पीटीआई को चांस देना चाहते थे, लेकिन उन्होंने जिस तरह पहले रखा कि जी मैंने हाथ नहीं मिलाना, और ये वो जो उनका गैर सियासी अंदाज है तो फारूक बोस की जिम्मेदारी पीटीआई पे आती है। लेकिन ठीक है, जमहूरी प्रोसेस आगे बढ़ रहा है। कुरैशी साहब, ये एक और चीज़ ये कि जिस तरह बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कल भी कहा, उससे पहले भी कहा कि हम काबीना का हिस्सा नहीं होंगे, तो ये आपको क्या लगता है कि पीपल्स पार्टी का हतमी फैसला है या अभी काबीना की जब तश्कील होगी या कुछ अरसा आगे चलकर पीपल्स पार्टी जो है वो शामिल हो सकती है काबीना में, या अब ये फार्मूला बस फाइनल है कि जो गवर्नरशिप में जो दो सूबाई हुकूमतें मिलकर बनाएंगे, वफाकी हुकूमत बनाएंगे, सदर का ओहदा लेंगे, सेनेट चेयरमैन का ओहदा लेंगे, लेकिन बाकी काबीना में शामिल नहीं होंगे। तो इसमें क्या आपको लगता है कि ये हतमी फैसला है या आगे चलकर कुछ हो सकता है कि इसमें पेशरफ्त हो? देखिए, अपना ज़ुहैब साहब, होता ही है कि सियासत के अंदर कोई चीज जो है इस तरह एब्सोल्यूट या हतमी नहीं होती, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि चूंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है बीबी शहीद का हक जो है ना वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, तो लिहाजा उन्होंने जो सियासी फैसला किया है वो ये कहा है कि मैं वजीर आजम जब बनूंगा जब मुझे जो है अवाम मुंतखब करके अपना मैंडेट देगी, और दूसरे नंबर पे वो सियासी अमल जारी रखना चाहते हैं ताकि वो उस अक्सरियत को हासिल कर लें। और इसीलिए उन्होंने आईनी ओहदे लिए कि पंजाब के अंदर गवर्नर हाउस हो और गवर्नर हो, ताकि वो अपना जो है लोगों की, अपने पार्टी के लोगों की बात सुन सके। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं असेंबली के अंदर अपना रोल अदा करूंगा, और मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो ही एक ऐसे स्टेट्समैन और पार्लियामेंटेरियन और अपोजिशन लीडर के कॉम्बिनेशन के तौर पे पार्लियामेंट में होंगे, जहां वो एक मारूजी तौर पर तनकीद भी करेंगे, तजावीज़ भी देंगे और अवामुन्नास के हक में जो फैसले हैं वो करेंगे। असल बुनियादी बात जो थी कि बिलावल भुट्टो साहब ने सबसे बड़ी और सबसे मौसर जो है जो सियासी अमल किया और जो इंतखाबी मुहिम की और उसके अंदर मंशूर को हर जगह पे जाके एक्सप्लेन किया, उसका तकाजा ये था कि वो अपने मंशूर पर अमल करेंगे, तनख्वाहें डबल होंगी, और जिस तरह उन्होंने कहाँ से पैसा लाना था और कौन कौन से इदारे बंद होने थे, तो मौजूदा सूरत हाल में और तज्जिए में उन्हें क्योंकि ये लग रहा था तो लिहाजा उन्होंने उस सियासी अमल को अक्सरियत में अपनी पार्टी के ले जाने तक जो है अपना ये रोल रखा है कि वो हुकूमत का
براہ راست حصہ تو نہیں ہے اور نہ ہی وہ کابینہ میں جائیں گے، چونکہ وہ سیاسی عمل پر یقین رکھتے ہیں اور سیاسی عمل کریں گے. لیکن چونکہ کسی کو اور اپنے وہ لوگ جو مخالفین تھے سیاسی طور پہ اور رہیں گے نون لیگ، ان کو ایک سیاسی جمہوری عمل کے تسلسل کی خاطر ووٹ دینا بھی ہے، کیونکہ اگر پیپلز پارٹی پیچھے ہٹ جائے تو نون اور پی ٹی آئی بھی نہیں بنائے تو پھر کوئی بھی پارٹی جو ہے نا وہ نہیں بنا سکتی حکومت. تو انہوں نے جمہوری تسلسل میں بھی ایک مدبرانہ رول ادا کیا ہے اور جو ہے پی ٹی آئی کو باری دینے کی کوشش بھی کی کہ سب سے زیادہ سیٹیں ان کی ہیں. تیسرے نمبر پر وہ اپنے منشور کے مطابق جو ہے وہ کام کرنا چاہتے ہیں کہ جو عوام الناس سے وعدہ کیا ہو اس پر عمل درآمد ہو. لیکن چونکہ وہ ادارے 17 ادارے بند کر کے وہ فنڈ جنریٹ نہیں کر سکیں گے، تو کیونکہ ان کو عوام الناس نے ابھی اس سطح پہ مینڈیٹ نہیں دیا، تو میرا خیال ہے کہ یہی ابھی سٹیٹس رہے گا، اگرچہ سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی. اچھا قریشی صاحب، ایک اور چیز یہ کہ جب آصف علی زرداری صاحب پہلی بار صدر منتخب ہوئے تھے تو اس وقت صدر کے پاس ایک بہت زیادہ اختیارات تھے. تو 18ویں ترمیم کے ذریعے زرداری صاحب نے وہ سارے سرنڈر کیے پارلیمنٹ کو، لیکن اس کے باوجود بھی زرداری صاحب صدر ہاؤس میں بیٹھے رہے. حالانکہ پھر بھی سارے پاورز جو تھے پرائم منسٹر ہاؤس کو تھے، لیکن پھر بھی زرداری صاحب کیونکہ پارٹی چلا رہے تھے تو پھر بھی اثر وہاں پر تھا. اور پھر اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جب زرداری صاحب صدر بنیں گے تو وہ اتنے اختیارات کے ساتھ نہیں ہوں گے، تو کیا اب آپ کو لگے گا کہ کیونکہ لیکن اب بڑے اسٹیک ہولڈر کے ساتھ ہوں گے، بڑے اتحادی کی حیثیت میں تو ضرور وہاں پر بیٹھے ہوں گے، تو پوزیشن کیسی رہے گی؟ یقیناً عارف علوی جیسی، ممنون حسین جیسی تو نہیں ہوگی، لیکن پھر بھی آپ اگر 2008 سے 13 تک کے زرداری صاحب کے پریزیڈنسی کو دیکھیں اور جو ابھی دیکھیں تو آپ کو موازنہ کریں تو کیا فرق ہوگا اس میں؟ دیکھیے جی، ممنون حسین کوئی سیاسی آدمی نہیں تھے، اور اس کے بعد اگر آپ علوی صاحب کی بات کریں تو علوی صاحب ایک ماتحت جو ہے سیاست کر رہے تھے پی ٹی آئی بانی کے. تو لیکن جہاں تک آپ نے زرداری صاحب کا ذکر کیا، انہوں نے اس وقت 58B2 کے اختیارات جو ہیں بغیر کسی کے کہہ رضاکارانہ طور پر چھوڑ دیے کہ جب جو ہے لوگ اس کا مزہ لیتے تھے کہ مجھے اسمبلی توڑنے کا اور حکومت توڑ دینے کا اختیار ہے. تو چونکہ وہ ایک سیاسی عمل کی پیداوار ہیں اور جمہوریت کے اور بی بی کی جو پارٹی ہے، ذوالفقار علی بھٹو شہید کی جو جمہوری پارٹی ہے، وہ اس کے چونکہ پیروکار ہیں اور اس کو لے کر آگے چل رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا سیاسی تجزیہ یہ ہے کہ معاشرے کے اندر اتنی زیادہ تقسیم ہے کہ وہ ایک ریکنسیلیشن کے ماحول کو ہموار کریں گے اور فضا سازگار رکھیں گے، اور وہاں صدر ہونے کے ناطے وہ اس طرح کی کوئی ایکسٹریمسٹ چیزوں کو نہ صرف ہونے نہیں دیں گے بلکہ وہ پلیٹ فارم فراہم کریں گے جہاں لوگوں کو سیاسی طور پر انگیج کر کے ملک کے درپیش جو معاشی اور سیاسی چیلنجز ہیں ان کا حل دیں. اور ریکنسیلیشن کے ساتھ ساتھ وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کے لیے بھی سیاسی عمل کریں گے، اور جو ٹالرنس اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا جو ان کا فلسفہ ہے اور جو وہ تسلیم بھی کیے جاتے ہیں کہ وہ انگیج کرتے ہیں مخالفین کو بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب سے وہ اس کو عضو معطل نہیں بنیں گے. ایوان صدر کے اندر کوآرڈینیشن ہوگا، چاہے اس کے اندر کوئی بھی ادارے ہوں، اسٹیبلشمنٹ ہو، تو وہ برج کا اور پل کا کام بھی ادا کریں گے، تاکہ جو ایک مہازارائی ہے جو پی ٹی آئی نے کریٹ کی بالخصوص 9 مئی کے بعد، تو وہ ان تمام مسائل کو برج کر کے پل کا کام ادا کر کے تو سیاسی قوتوں کو جمہوری راستے پہ ڈالنے میں رول ادا کریں گے. قریشی صاحب بہت شکریہ. کوئی ایسی ضرورت نہیں کہ وہ صدارت کا عہدہ جو ہے ایکسپٹ کرتے. بہت شکریہ قریشی صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. شاہین قریشی صاحب اساں گڈ موجود ہوئے ملک جی موجودہ صورتحال تے اॼ کے پروگرام میں سان ڳالهه ٻول کيسي. اॼ کے پروگرام میں ايترو ئي ڏيندا اجازت. الله